बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। जो मेरे बहन भाई बीमार हैं, परेशान हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इनको जल्द सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। जब आप दुआ के प्रोसेस में होते हैं ना, अल्लाह इस पे भी आपको निशानियाँ जाहिर करता है। कुछ लोग जो होते हैं वो समझ लेते हैं, कायम हो जाते हैं और वक्त आने पर इन्हें सब मिल जाता है। लेकिन कुछ लोगों को चीज अगर जाहिर होती है ना, और वो एक लम्हे को मान भी लेते हैं, लेकिन फिर वो शैतान के हमले से भटकना शुरू हो जाते हैं। ये तो मुमकिन ही नहीं कि बंदा तहज्जुद तक आए, दुआ करे, जब अल्लाह ताला कबूल फरमाता है तो ये मुमकिन ही नहीं आपको वहाँ से कुछ ना मिले। इस वक्त के लम्हे से, इस दर से आपको खाली लौटा दिया जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। हर चीज का एक टाइम होता है अलग अलग, और जो निशानियाँ जाहिर होती हैं ना, इन्हें समझना होता है। कि बहुत सारे सवालात आते हैं, उलझे हुए, परेशान, परेशान, और ज्यादातर ये पूछते हैं आप ही हमें आखिर कैसे पता चलेगा कि हमारी दुआ कबूल हो गई है, कैसे समझ आए, कैसे अल्लाह पाक के इन इशारों को समझेंगे। मैंने सोचा कि इससे रिलेटेड एक वीडियो बनाऊं। तो देखिए, मैं वक्तन फवक्तन के साथ अपने एक्सपीरियंस, अपने दोस्तों के और बहुत से मेरिकल्स भी आपके साथ शेयर किए हैं कि आप लोगों की हेल्प हो सके। और बहुत सारे बहन भाइयों के ख्वाब भी मैंने आपके साथ शेयर किए। एक भाई जो कि अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि इन्हें कैसे पता चला कि इनकी तहज्जुद की दुआ कबूल हो चुकी है और अल्लाह ने इन्हें कि कैसे निशानियां जाहिर की, वो सब एक्सपीरियंस शेयर करूंगी। तो उम्मीद है आपको काफी समझ आ जाएगी। बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है और ऐसा हो रहा है। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और अपने वक्त का इंतजार करना चाहिए। ये भाई बहुत परेशान, परेशान थे और बहुत ज्यादा उलझे हुए थे, जिन्हें मेरी एक वीडियो ने काफी हेल्प की। वो वीडियो भी आपको शेयर करूंगी, क्योंकि जिनको समझ ना आए मेरी इस वीडियो को देखकर बात को समझ सकते हैं। लेकिन अभी तो आप लोगों के साथ जो डिस्कस कर रही हूँ, इसका मकसद ये है कि वो आखिर क्या निशानियाँ हैं दुआ की कबूलियत की, और हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी दुआएं कबूल हो चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। अल्लाह की कसम, जो चीज मुझे उलझाए हुए है, बहुत दिन से सोच रहा हूँ इसका जवाब हाँ से कैसे मिलेगा। अचानक आपकी वीडियो मेरे सामने आई तो आंखों से आंसू निकल गए। जिस सिचुएशन में था, जिसका हल नहीं मिल रहा था, अल्लाह को राजी करने में भी इस चीज की वजह से मैं मायूस सा हो गया था। सोल्यूशन मुझे नहीं मिल रहा था। आपकी वीडियो ने मुझे हेल्प की। वाकई ये इत्तेफाक नहीं सिस्टर, मेरी इबादत में इतनी लज्जत, दुआ में लज्जत, दिल है कि मुतमईन, कोई गम, कोई फिक्र, कोई टेंशन नहीं। यकीन से कह रहा हूँ, चीज मुझे चाहिए वो अल्लाह ने कबूल कर ली। आप मुझे इस बात का जवाब देना। मैं हाथ उठा रहा हूँ तो हाथ नीचे ना लगे। दुआ में, इबादत में, तहज्जुद में इतनी लज्जत, अल्लाह का नाम लेने में लज्जत, दिल मुतमईन, लेकिन इंतजार नहीं हो रहा। देखिए, आपने कहा था कि वीडियो में शैतान वसवसे डालता है, बिल्कुल सही है। अल्लाह राजी हो गया, नमाज इबादत में मजा। अल्लाह के किसी भी काम करने में कोई तकलीफ नहीं होती, बल्कि दिल को सुकून और इत्मीनान होता है। यकीन है कि दुआ कबूल हो गई। अब जवाब दीजिए, इस दुआ का इंतजार नहीं होता, आखिर कब तक मिलेगी, जबकि दिल मुतमईन है। 3 बार मुझे ऐसा महसूस भी हुआ कि मेरी दुआ कबूल हो गई। 3 बार तहज्जुद में मेरे बदन में कपकपी जाहिर हुई, रोंगटे खड़े हो गए। इबादत में इतनी लज्जत, इतना मजा और इतनी तौफीक। वैसे पहले भी मेरी दुआ कबूल हुई, लेकिन देखें अभी जो मैं दुआ मेरे लिए बहुत ज्यादा अहमियत रखती है, वो अभी तक कोई उसकी निशानी नजर नहीं आ रही। ये जो मैंने आपको बताई है अपनी कैफियत, जरूर जाहिर करती है कि मेरी दुआ कबूल हो गई, लेकिन आप भी इंतजार नहीं हो रहा। मेरी दुआएं कबूल हो जाती हैं। मेरे अल्लाह ने मुझे इतना पसंद कर लिया कि मैं बता नहीं सकता, और ये लज्जत ऐसे नहीं आती, अल्लाह डालता है दिल में। मेरे जवाब से शायद हर वो दिल जो परेशान है, मायूस है, जो अल्लाह से रो रो कर दुआएं मांग रहे हैं, इनको हेल्प मिलेगी। क्योंकि माशाल्लाह आपको भाई बहुत बहुत मुबारक हो कि आपकी ये कैफियत दुआ की कबूलियत की कैफियत है। ये इंसान को पता तो चल जाता है कि इसकी दुआ कबूल हो गई, लेकिन वो जो इंतजार के कठिन लम्हे होते हैं ना, वो नहीं होता। इसका मतलब ये है कि अगर हमें ये कैफियत ना हो तो हमें सब्र का मतलब कैसे समझ आएगा।
کہ یقین کا مطلب کیسے سمجھ آئے گا۔ جیسے آپ لوگ یوں سمجھ لیں سب کی دعا کی قبولیت کا پروسیس الگ الگ ہوتا ہے۔ کسی کو اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں فوراً ہی، اور کسی کو ہفتے، کسی کو دن، کسی کو تو سالوں بھی لگ جاتے ہیں۔ انہیں بات وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے صبر کو آزماتا ہے، دینے کو تو اس کے پاس کس چیز کی کمی ہے وہ ہمیں فوراً دے دے، لیکن یہ کیسے پتا چلے گا کہ ہمارے اندر لگن اس چیز کی کتنی ہے۔ کچھ چیزیں پروسیس میں ہوتی ہیں، اس کی حکمت اللہ جانتا ہے۔ یہ دیر اس وجہ سے نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ ہمارے ساتھ کوئی دشمنی ہے، کہ اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ ہمارے لیے قبولیت کے وقت ہمیں وہ چیز عطا کرنے کا ایک صحیح وقت ہوتا ہے، صرف اللہ کو پتا ہے، ہمیں نہیں۔ یہ اللہ کو پتا ہے کہ وہ چیز اس بندے کے لیے کب بہترین ہوگی، کب اس بندے کو دینی ہے۔ لوگوں کے لیے تو بہتر ہوتا ہے کہ وہ اسی وقت عطا کر دی جاتی ہے، اور کسی کو اللہ چاہتا ہے کہ سال، مہینے، دن، ہفتے، کس لمحے دینی ہے۔ بس صبر کریں، یہ کہ اللہ پاک نے آپ کو اشارے دیے کہ میرے بندے پرسکون ہو جائیں، اور بس انتظار کریں اور مسلسل لگن سے اپنی من چاہی چیز کو مانگیں۔ لیکن کچھ لوگ جو ہے نا ہاں بے صبرے ہوتے ہیں، اس طرف دھیان نہیں دیتے، وہ پھر پریشانی میں مبتلا رہتے ہیں۔ لیکن اللہ تو اللہ ہے، ہمیں 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں۔ وہ اپنے بندے کو سکون کی کیفیت دے کر اشارے دیتا ہے، جس کے بعد سیم پروسیس کی طرح کہ کس کے لیے کب وقت بہتر ہے وقت پر دے دیتا ہے۔ یہ جو آپ میں بے چینی کی کیفیت ہے نا، یہ وہی صبر، انتظار اور یقین اس بات کی علامت ہے کہ جلد آپ کو ملے گی۔ لیکن صبر اور انتظار کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ دعا کرنا ہی چھوڑ دیں۔ آپ نے تب تک کرنا ہوتی ہے جب تک وہ چیز ظاہر نہ ہو جائے، جس کا جواب انہوں نے یہ دیا تھا کہ آپ بھی بالکل صحیح کہا آپ نے، اور اللہ آپ سے کام لے رہا ہے اپنی مخلوق کا۔ اللہ خود نہیں بولتا، کسی کے ذریعے اپنے بندوں کو موٹیویٹ کر دیتا ہے۔ مجھے میری سچویشن کا جواب آپ کی ویڈیو سے ملا۔ آپ یقین مانے آپی، میں بہت زیادہ پریشان تھا، لیکن آپ کی ویڈیو نے میری پریشانی کو دور کر دیا، میری لائف بدل دی۔ آپ کی ویڈیو نے مجھے بہت زیادہ ہمت اور حوصلہ دیا کہ اللہ راضی ہے مجھ سے، پھر دیر کیوں لگ رہی ہے، جس کا مکمل مجھے جواب ملا۔ اللہ آپ کو نیک راستے دے، جزاک اللہ۔ اللہ ان بھائی کا جنہوں نے حقیقت پر مبنی اپنی کہانی شیئر کی، جو کہ اللہ پاک تہجد جیسے فضیلت کے وقت میں اشارے دیے۔ یقیناً آپ میں سے بہت سے لوگ بھی اس میں سے گزر رہے ہوں گے، انہیں رہنمائی مل جائے گی۔ بہت سارے بہن بھائی کہتے ہیں کہ آپ ہی ہم 5 وقت کی نماز، تہجد میں بھی دعائیں مانگتے ہیں لیکن قبول نہیں ہو رہی۔ دیکھیں، تہجد تو اللہ تعالیٰ کی وہ لاڈلی دعا ہے، وہ لاڈلی نماز ہے، تو اللہ تعالیٰ خود ہمارے اتنے قریب آ کر ہمیں بلا کر خود کہتا ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دوں۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کے بلاوے پہ آئیں اور وہ آپ کو دے نہ؟ تھوڑا وقت ضرور لگ سکتا ہے، لیکن صحیح وقت پر وہ آپ کو ضرور دے گا۔ یہ بھی روحانی رہنما ہیں، وہ بتاتے ہیں اگر دعا مانگتے ہوئے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں تو دعا رد ہو ہی نہیں سکتی۔ اب چاہے اس دعا کو پورا ہونے میں مہینے، سال، ہفتے، دن ظاہر ہوں، لیکن اللہ پاک کی پلاننگ کے مطابق ظاہر ہو جاتی ہے۔ کتنی میریکلز کہانیاں آپ سنتے ہیں، کبھی کسی وقت میں انہوں نے بھی رب سے تڑپ تڑپ کر منایا ہوتا ہے، اور اس لمحے تو ان کو بھی خبر نہیں ہوتی کہ ان کی دعا قبول ہو چکی ہوتی ہے، بس وہ مانگے جا رہے ہوتے ہیں، جب وقت آیا تو عطا کر دیا جاتا ہے۔ اور دیکھیں کتنے ہیں لوگ جو اس ایمان پر قائم رہ پاتے ہیں۔ یہاں میں اس حوالے سے ضروری بات کروں گی کہ جب اللہ پاک سے نشانیاں مانگتے ہیں، وہ اللہ پاک کسی نہ کسی ذریعے سے ہمیں نشانیاں ظاہر کرتے ہیں، تو ہمیں قائم ہونا چاہیے وہاں پر۔ سب کے بعد تو شک اور وسوسے کی گنجائش نہیں رہتی، اللہ کی ذات پر یقین رکھیں۔ اور میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں قبولیت کی نشانی مانگتے ہیں اور ان کو نشانیاں مل بھی جاتی ہیں، پھر بھی شک میں رہتے ہیں۔ یہاں میں ان سے یہی کہوں گی کہ کچھ خوف کریں، یہ کافروں کی طرح سے یہ وسوسے نہ پالیں۔ اللہ بے نیاز ہے، یقین رکھیں، بچیں ایسے وسوسے سے۔ اللہ آپ کو سننا چاہتا ہے، اس لیے آپ کو عبادت کے لیے تہجد کی طرف بلاتا ہے۔ اگر آج دکھ تکلیف میں ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں تڑپ تڑپ کر، تو سوچیں کیا آپ پہلے اللہ کی طرف اتنی عبادت میں مگن تھے جیسے آپ اب کر رہے ہیں؟ یقین رکھیں اللہ نے آپ کو خاص بات سمجھانی ہے۔ دکھ میں، ہر تکلیف میں، خوشی میں اللہ ساتھ ہے آپ کے۔ ایمان لے آتے ہیں نا، قائم ہو جاتے ہیں
हैं वो पीछे नहीं हटते। यकीन माने जब आप बिखर कर रह जाते हैं तब ही अल्लाह अपनी रहमत के वो पुरकैफ हवाएं चलाता है, तुम्हारे जौहर इंसानियत को जगा कर ऐसा बुलंद और हैरान कुन फहम अता करता है कि फिर कोई गम तुम्हें बेदम नहीं करता। कुरान तो खुद कहता है कि अल्लाह की आयात ही वो चीजें हैं जो इंसान को हकीकत का सही फहम अदराक बख्शती हैं। तुमाइन हो जाओ वो आले ज़र्फ शहनशाह, तुम्हारे दुखों के समंदर को सुकून दरिया की रवानी में बदलने वाला है। अनकरीब वो रहमान अपनी रहमत का हर दरवाजा तुम पर खोल कर तुम्हारी जिंदगियों को खुशियों और मुस्कुराहटों से भरने वाला है इंशाअल्लाह। हाँ, मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो ने आपकी कुछ हेल्प की होगी, कुछ मदद की होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपनी बहन को दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। जज़ाकल्लाह।